नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दोबाला कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन मुमताज़ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना मजाज़ुल हक साहब, फाउंडर एंड डायरेक्टर रूहानी मरकज़ सहारनपुर। आइए मिलकर खुश आमदीद कहते हैं। पुरतपा खैर मक़दम है तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी तरफ से मौलाना साहब। तो नाज़रीन आप सबका भी इस्तकबाल है आपके अपने प्रोग्राम में, आपके सवालात का भी खैर मक़दम रहेगा। लेकिन उससे पहले आइए मौलाना साहब से थोड़ी सी रहनुमाई एक बहुत ही ख़ास मौजू के ताल्लुक़ से आप सब तक पहुँचाते हैं। नाज़रीन हमारा आज का मौजू है हुकूक़ुल्लाह। अल्लाह ताला के हुकूक़ का क्या बयान हो, उसका तो ज़िक्र भी शुमार करना भी मुश्किल है। अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि मैं छुपा हुआ ख़जाना था, कुन्तु कंज़न मख़फ़िया फ़अहबब्तु अन उअरफ़ फ़ख़लक़तुल ख़ल्क़। मैं छुपा हुआ ख़जाना था, पोशीदा ख़जाना था, मैंने चाहा कि मैं जाना जाऊँ, पहचाना जाऊँ, इसलिए मैंने ख़ल्क़ को तख्लीक़ किया, यानी दुनिया आबाद की, मखलूक़ को आबाद किया, मखलूक़ को पैदा किया। तो अल्लाह ताला को पहचाना किस तरह जाए, जाना किस तरह जाए, और किस तरह उसको जानने के बाद, पहचानने के बाद उसकी इबादत, उसकी अताअत, उसकी बंदगी का हक़ अदा किया जाए, ये हम जानेंगे मौलाना साहब से आज के इस एपिसोड में। तो सबसे पहला सवाल यही मौलाना साहब, अल्लाह ताला को जाना कैसे जाए? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। असल में ये बड़ा अहम मौजू है और बहुत सेंसिटिव मौजू है। आपने जो अभी एक हदीस पढ़ी है, ये हदीस क़ुदसी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात फरमाई कि मैं छुपा हुआ ख़जाना था, उसे पहचाना कैसे जाए। असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब अपने आप को पहचानने की बात की है तो वो मार्फत हासिल करना है। मार्फत हासिल करना, अल्लाह तक पहुँच करना, अल्लाह की हम्द व सना, उसके एहसानात देखे जाएँ और फिर उसकी हम्द व सना की जाए, उस तक पहुँच जो है ये मार्फत है। और इसका हक़ अदा कोई नहीं कर सकता। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा हुज़ूर ने अपना हक़ अदा किया। उन्हीं की तुफ़ैल में तमाम कायनात, तमाम दुनिया चल रही है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ऐसी हम्द व सना, ऐसी बातें, ऐसी तारीफ़ें जैसी हुज़ूर करके गए हैं कोई नहीं कर सकता। हक़ अदा तो हुज़ूर ही कर सकते हैं। हम तो सिर्फ़ हुज़ूर के पैरों की धूल हैं, उनके ग़ुलाम हैं, उनके उम्मती हैं। तो इसलिए हमें हुज़ूर की पैरवी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मार्फत हासिल करने की कोशिश करनी है। बिल्कुल, आपकी गुफ्तगू से ही सवाल उठा रही हूँ मौलाना साहब। आपने कहा कि मार्फत बहुत ज़रूरी है, तो अल्लाह की मार्फत और ईमान, क्या ये दोनों एक दूसरे के, जिसको कह सकते हैं कि हम माना है? कहते हैं अल्लाह को हम जब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, कलमा पढ़ लिया तो हम इस्लाम में दाखिल हो गए। क्या हम अल्लाह को जान लेते हैं या इस्लाम और ईमान दोनों दो चीज़ें हैं? ना, असल में अल्लाह को, अल्लाह के अहकामात को मान लेना ये तो इस्लाम है जी। और फिर अल्लाह तक रिसाई, अल्लाह तक मार्फत हासिल करना वो असल ईमान है। आपका क़ल्ब इस काबिल हो जाए। इस्लाम और ईमान अलग अलग चीज़ें हैं। इस्लाम तो शुरुआत है ईमान की। कुरान ने खुद ये बात कही है कि इस्लाम और ईमान एक चीज़ नहीं है। अभी एक जगह कुरान में अल्लाह ने कहा है अपने रसूल से कि रसूल इन बद्दुओं से कहो कि अभी इस्लाम लाएँ, ईमान नहीं लाए। तो ईमान जो है वो बड़ी उरूज वाली कैफियत है इस्लाम की। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मान लेना इस्लाम है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मान लेना ईमान है। और फिर उसे मनाना वो भी ईमान का हिस्सा है, वो मार्फत है। अल्लाह की मानना, अल्लाह को मानना, अल्लाह को मनाना, यही असल में इस्लाम का और ईमान का जुज़ है। बिल्कुल साहब, यानी कि इस्लाम एक रास्ता है जिस पर चलते हुए जब हम खुदा की ज़ात तक पहुँचते हैं, उसके इंकिशाफ करते हैं उसकी ज़ात का। मार्फत हकीकी वही है जब अल्लाह ताला की पहचान हो जाती है, हमारे आमाल उस रंग में रंग जाते हैं जो अल्लाह चाहता है। असल में पूरा इस्लाम इन दो चीज़ों में, दो लफ्ज़ों में आप समझ सकते हो। एक तो हक़ूक़ुल्लाह और हक़ूक़ुल इबाद। आज हम हक़ूक़ुल्लाह पे बात कर रहे हैं। ये जो हक़ अदा करना है ना, कुरान ये कहता है कि एहसान का बदला चुकाना जो है वो हक़ अदा करना है, और जो एहसान का बदला ना चुकाए वो जालिम है। इसीलिए कुफ्र को जुल्म कहा है। सूरह लुक़मान में ये हकीम लुक़मान साहब अपने बच्चे को जो वसीयत कर रहे हैं उसमें उन्होंने एक लफ्ज़ ये भी कहा है कि कुफ्र जो है वो जुल्म है। हाँ, तो वो जो जुल्म कहने का मुराद है उसकी वजह यही है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हक़ अदा हैं, हक़ अदा करने चाहिए, वो अदा नहीं करते लोग। असल में अल्लाह के एहसान अगर गिने जाएँ तो वो गिने नहीं जा सकते। आप शुरुआत देखें ना, अभी इंसान जो है वो दुनिया में भी नहीं आता, अभी माँ के पेट में ही होता है, अल्लाह वहाँ ग़िज़ा पहुँचानी शुरू कर देते हैं। अभी तो माँ का रोल भी शुरू नहीं होता कि वो किस तरह से पालेगी, अल्लाह वहाँ से पालना शुरू करते हैं इंसान को।
اس غذا کا انتظام کرنا سب سے بڑا احسان ہے. اس کے بعد اس دنیا میں لانا، اس کی آب و ہوا، یہاں پہ زندگی دینا، اس کے بعد اور بڑا ہونے کے بعد راہ بتانا، ہدایت دینا، ایمان دینا. ہمیں اسلام میں ایمان والے گھر میں پیدا کرنا ہی اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے. اور اس کے جو احسان ہیں وہ سب سے بڑی رحمتیں اور برکتیں ہیں اس کی. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اس کی جو ہدایت دی ہوئی ہے، ہمیں ایمان والے گھر میں پیدا کرنا اور پھر ہمیں راستہ بتا دینا، یہ اس کی سب سے بڑی نعمت ہے. آپ یہ دیکھیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مال یا صحت یا جو بھی چیزیں جائیداد وغیرہ یہ نعمتیں، یہ نعمتیں نہیں ہیں. اصل نعمت ہدایت ہے. اگر ہدایت نہ ہو تو آپ ان سب چیزوں کا مس یوز کرو گے. آپ دیکھو نا، فرعون، حامان، قارون، ان لوگوں کے نام آتے ہیں، ان کے پاس مال بھی تھا، طاقت بھی تھی، دولت بھی تھی. اگر آپ کے پاس ہدایت نہیں ہے تو آپ کا علم پتہ نہیں کیا کیا شر پھیلائے گا دنیا میں، آپ کا مال پتہ نہیں کیا کیا شر پھیلائے گا، آپ کی طاقت، آپ کا رتبہ، آپ کی کرسی، کیا کیا شر آپ دیکھتے ہو دنیا میں. جن لوگوں کے پاس ہدایت نہیں ہے، یا جو لوگ ہدایت والے گھر میں پیدا ہونے کے باوجود ہدایت پہ نہیں آتے، ان سب کا معاملہ ایک سا ہے اور وہ اللہ کی نظر میں برابر ہیں. بالکل تباہی و بربادی کسی نہ کسی صورت میں یا ذلت و مسکنت ان کا مقدر کر دی جاتی ہے. مولانا صاحب، یہاں جیسے آپ نے بھی شرک کا ذکر کیا، تو شرک کی کتنی قسمیں ہیں اور وہ کون سا جس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایک حد فاصل ہے، حد امتیاز ہے، نعوذ باللہ، جسے کہ انسان غیر شعوری طور پر یا غیر ارادی طور پر اگر وہ اسے پھلانگ جاتا ہے تو وہ شرک میں داخل ہو جاتا ہے. بالکل. اصل میں شرک کا سب سے بڑا جو معاملہ ہے نا، وہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود ماننا، کسی اور سے مانگنا، کسی اور کی عبادت کرنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں. اصل میں جو چیزیں اللہ رب العزت نے ہمیں دی ہیں، اس میں سب سے بڑا جو اس کا حق بنتا ہے وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جو آپ ہر نمازوں میں آپ پڑھتے ہو، بار بار دہراتے رہتے ہو. اس کا مطلب بھی لوگوں کو نہیں پتہ. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اصل میں قرآن میں اللہ نے کہا کہ میں نے انسان اور جن کو پیدا کیا بندگی کے لیے. بندگی کہتے ہیں غلامی کو، اور غلام جو ہوتا ہے وہ 24 گھنٹے کا ہوتا ہے. نوکری تو 8-10 گھنٹے کی ہوتی ہے، غلامی 24 گھنٹے کی ہوتی ہے. اور غلام کا سب سے بڑا حق یہ ہوتا ہے کہ اس کی آنکھ، اس کا دماغ، اس کے کان اپنے مالک کے آرڈر پہ ہونے چاہیے، اپنے آقا کے آرڈر پہ ہونا چاہیے کہ کب کیا آرڈر دے دے، کیا اشارہ کر دے. فرشتوں نے سوال بھی کیا تھا تخلیق آدم کے وقت، کیا تم یہ مخلوق، اے اللہ تعالیٰ یہ مخلوق آپ کیوں بنا رہے ہیں؟ عبادت اور بندگی کے لیے تو ہم موجود ہیں. جی سورہ بقرہ میں شروع میں ہی فرشتوں کا سوال ہی آیا تھا. تو اللہ رب العزت نے انہیں یہی جواب دیا تھا کہ تم وہ نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں. اصل میں انہوں نے پہلے جنوں کو دیکھا تھا نا، انہوں نے یہاں پہ ہنگامہ برپا کیا تھا، اللہ نے جنوں کو پہلے بھیج. تو اس ہنگامے کو دیکھ کے فرشتوں کو یہ لگا کہ یہ ایسا نہ ہو کہ ایک اور مخلوق ایسی آ جائے تو ہنگامہ مچائے. لیکن انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ اللہ رب العزت نے اسے علم سے بھی نوازا ہے. اور علم اور اختیار ایسی چیزیں ہیں کہ انسان کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتی ہیں، زمین میں بھی گاڑ دیتی ہیں اور آسمانوں پہ بھی لے جاتی ہیں. تو یہاں ایاک نعبد و ایاک نستعین میں جو میں کہہ رہا تھا آپ کو، اور غلام کا سب سے بڑا کام جو ہے وہ اپنے مالک کے، اپنے آقا کے حکم پہ، اس کے اشاروں پہ اپنی جان، اس کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی. اس نے سرنڈر کیا ہوا ہوتا ہے اپنی تمام خواہشات کو اپنے آقا کے اشاروں پہ. تو اب اللہ کا حق ادا کرنا اصل میں یہ ہے کہ اس کے احکامات کو مانا جائے، جن چیزوں سے اس نے روکا ہے اس سے روکا جائے، جن چیزوں کو کرنے کو کہا ہے ان سے کرا جائے، بلکہ جن چیزوں سے روکا ہے ان سے تو دور ہی رہے، ان کے قریب بھی نہ پھٹکے. یہ ہے اللہ کا حق ادا کرنا. اگر آپ اللہ کے احکام نہیں مانتے تو جتنے اللہ رب العزت کے احسان ہیں، اگر آپ ان کا حق ادا نہیں کرتے تو اس کا مطلب آپ جو ہیں وہ ظالموں میں گنے جائیں گے اللہ کے ہاں. آپ اللہ کا حق ادا نہیں کر رہے. اور اللہ کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ آپ اس کی بندگی کریں، اور بندگی بھی اس شکل میں کہ اس کا ایک ایک احکام کو، اس کی ایک ایک آرڈر کو، اس کی ایک ایک مطلب جو جس وجہ سے اس نے دنیا کو کائنات، جو آپ نے حدیث قدسی پڑھی ہے، مقصد کیا تھا کہ اللہ کی معرفت حاصل کریں، اللہ تک رسائی ہو ہماری. تو اس کی چیزوں میں، اس کی کائنات میں، اس کی آیتوں میں، اس کی نشانیوں میں غور و فکر سے ہی ہم معرفت حاصل کر سکتے ہیں. تو اللہ رب العزت کا سب سے بڑا کارنامہ اس کائنات کو بنانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانا، حضور کی ذات میں، حضور کی زندگی میں. 63 سال کی زندگی یہ ہے، آسمانوں کی زندگی الگ ہے، اس میں غور و فکر کرنا، قرآن کی آیتوں میں غور و فکر کرنا، کائنات یونیورس میں پھیلی ہوئی جو بھی چیزیں ہیں ان میں غور و فکر کرنا. ان غور و فکر سے آپ اللہ تک پہنچ جاؤ، کیونکہ کریشن میں غور و فکر سے ہی کریٹر تک پہنچا جا سکتا ہے. کیا بات ہے، بالکل صحیح مولانا صاحب. جیسے ابھی دیکھ رہے ہیں، آپ نے بتایا کہ اسلام کا معنی ہی جو ہے وہ سر تسلیم خم کر دینا ہے، کامل اطاعت ہے. اس کے بعد جب ہم اللہ کی بندگی بجا لاتے ہیں، اس کی ذات میں، اس کے صفات میں کسی کو یکتا نہیں، کسی کو جو ہے وہ شریک نہیں لاتے، شریک نہیں قرار دیتے. یکتا ہے، بے مثل ہے وہ، نہ اس جیسا ہے، نہ اس نے کسی کو پیدا کیا ہے، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے.
تو اس کی ذات اور صفات میں بھی ہم کسی کو شریک نہیں کرتے. اب آتا ہے تیسرا مرحلہ، جیسے کہ آپ نے بتایا عبادت اور تدبر اور تفکر. تو آپ نے فرمایا کہ تدبر اور تفکر سے ہی ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں. ہم آج خود کو کہاں پاتے ہیں مولانا صاحب؟ ہم تو فرائض کو یوں ادا کرتے ہیں کہ بھئی ہم پہ 5 نمازیں فرض ہیں، 5 نمازیں ادا کر دی. قرآن پاک کو بھی ہم ایک فریضہ سمجھ کر ادا کرتے ہیں. ہم کہاں اس کی ایک ایک آیت کو پڑھ کر غور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کی تفسیر، اس کے معنی کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں ہم تو خلاف ورزی کر رہے ہیں. جی اصل میں مسئلہ یہی ہے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں عبادت کا مفہوم ہی نہیں پتہ. یہ جو نماز ہے یا قرآن کی تلاوت ہے، یہ جو بھی نیکی کام ہے، یہ تو ایک حصہ ہے عبادت کا، بندگی کا. اصل بندگی تو 24 گھنٹے کی ہوتی ہے کہ آپ نے ہر حال میں اطاعت. 5 نمازوں میں کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ بہت اچھی بھی اگر آپ نے پڑھی تو 1 گھنٹہ لگ جائے گا ٹوٹل. اصل بات 1 گھنٹے کا نہیں ہے، اصل بات 24 گھنٹے کی ہے. آپ کی ایکٹیویٹیز یہاں تک کہ آپ اپنی ماں کے پاس ہیں، اپنی بہن کے پاس ہیں، اپنی بیوی کے پاس ہیں، اپنی اولاد کے ساتھ ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، آپ کا سلوک، آپ کا رویہ، یہ 24 گھنٹے دیکھا جائے گا، گنا جائے گا کہ آپ نے کن کن احکامات کو توڑا، کن کن احکامات کی پاسداری کی. تب آپ کا فیصلہ ہوگا کہ آپ واقعی اللہ کے بندے تھے یا نہیں تھے. اصل بات یہ ہے کہ ہم کتنی خوش ہوتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے، ہم مسلمان ہیں. آپ ایک مثال سمجھیں، آپ کسی بینک میں نوٹ لے کے جائیں، وہ گڈی آپ اندر دیں، اگر وہ بینک والا ایکسیپٹ کر لے کہ ہاں یہ نوٹ ہے، تب تو وہ نوٹ ہے. اگر وہ واپس کر دے تو ردی ہے. اسی طرح جب آپ اپنا ایمان اللہ رب العزت کے حضور پیش کریں اور اللہ اسے ایکسیپٹ کر لے، تب وہ ایمان ہے. ادروائز آپ خوش ہوتے ہیں. اگر آپ اللہ کے احکام کی دھجیے اڑا رہے ہیں، آپ کو ایک گلاس ٹوٹنا ہے تو غم ہوتا ہے 5 روپے کا. اللہ کے احکام آپ ٹوٹتے ہوئے دیکھتے ہو، خود توڑتے ہو، کوئی غم نہیں ہوتا. تو کیا حق ادا کر رہے ہیں آپ؟ اسی لیے اس دنیا میں اتنی افراتفری کا عالم ہے کیونکہ ہم اللہ کے حق ادا نہیں کرتے. قرآن کو بھی ہم نے صرف تلاوت کی چیز سمجھ کے، ثواب کی چیز. اصل میں قرآن تو خود یہ کہتا ہے کہ ہدی للمتقین ہے، ہدایت کے لیے آیا قرآن. یہ ثواب کی ایک آپ وہ تو بہت ہلکی چیز ہے. یہ تو سمجھو آپ کہ توپ سے مکھی مار رہے ہیں آپ، کہ ثواب حاصل کر رہے ہیں. قرآن تو ہدایت کے لیے آیا، آپ کی پوری زندگی گزارنے کا طریقہ اللہ رب العزت نے ایک جیسے مینول آتا ہے کوئی آپ مشین لیں، اسے آپریٹ کرنے کے لیے جس طرح سے کوئی کتاب ساتھ میں آتی ہے، قرآن ہماری زندگی کو گزارنے کے لیے ایک مینول ہے، ایک کتاب ہے کہ اس طرح سے آپ نے گزارنی ہے. ہم نے اسے تلاوت کی چیز سمجھ لیا. جب تک ہم قرآن میں غوطے نہیں لگائیں گے، سمجھیں گے نہیں کہ اللہ رب العزت کا کلام جو ہے وہ صفت ہے، اللہ کی صفت ہے قرآن، مطلب کلام جو ہے اللہ کا. بالکل. یہاں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ایک قول یاد آ رہا ہے کہ جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ سے بات کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں، اور جب میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن پڑھ لیتا ہوں. واہ واہ، کیا بات ہے حضرت علی کی، اور کیسی کیسی حکمت کی باتیں امت کو بتا کے گئے ہیں. اللہ ان کے درجے بلند کرے. اور واقعی بہت زیادہ قرآن کو اصل میں آج بھی ابھی کچھ نہیں بگڑا. ابھی امت جو ہے وہ پستی میں تو ہے، لیکن اسے نکالنے کا صرف اور صرف ایک ہی ذریعہ ہے، اور وہ قرآن ہے. ایک قرآن پوری امت کے لیے کافی ہے، ہدایت کے لیے بھی اور اس پستی سے نکالنے کے لیے بھی. اللہ کے واسطے میں تو اب بھی دعا بھی کرتا ہوں اور لوگوں سے درخواست بھی کرتا ہوں، اللہ کے واسطے قرآن کی طرف آؤ. جیسی بھی زبان آپ کو آتی ہے، ہندی آئے، اردو آئے، آپ اس میں شروع تو کرو. اللہ آپ کے علم کے حساب سے، آپ کے ماحول کے حساب سے، آپ کی صحت کے حساب سے، آپ کی نظروں کے حساب سے آپ کو وہ کچھ دے گا قرآن میں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. میں اپنی ہی مثال دیکھتا ہوں، میں نے کبھی نہیں پڑھا تھا قرآن. میں نے سن 97 میں 98 میں آ کے اب سے 20 سال پہلے قرآن شروع کیا، اور اس میں الحمدللہ ترجمہ پڑھنا شروع کیا. آپ یقین کریں میرا کوئی دن ایسا گزرتا نہیں کہ قرآن کی بات نہ ہو. جب آپ کو قرآن میں مزہ آنے لگے گا اور آپ کو لذت آنے لگے گی، آپ کی تو گفتگو میں، آپ کی محفلوں میں، آپ کی کھانے کی ٹیبل پہ، آپ کے دسترخوان پہ، آپ کے گھر میں، آپ کے بچوں میں آپ مثالیں دیا کرو گے. اپنی بیوی سے بات کرتے ہوئے آپ کہو قرآن میں تو یہ کہا گیا ہے، قرآن میں اللہ نے یہ فرمایا ہے. اپنے بچوں کو بیٹا آپ یہ کیا کر رہے ہیں، قرآن میں تو یہ، لیکن معلومات ہوگی جبھی تو آپ یہ باتیں کرو گے. بالکل مولانا صاحب، اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ بہت خوبصورت بات کہی تھی کہ میں تمہیں 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک اس کو مضبوطی سے تھامے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. ایک اللہ کا کلام قرآن مجید، اور دوسرے میری سنت. تو ہم نے تو رسول پاک کی سنت کا احیاء کیا کرتے ہیں، ہم نے تو قرآن پاک کو ہی فراموش کر رکھا ہے. صرف ہم اس کو قرآن پاک کو ثواب حاصل کرنے کے لیے عربی میں پڑھ لیتے ہیں. ہم کبھی یہ کوشش نہیں کرتے کہ بے شک ہم کچھ آیات پڑھیں. ضروری نہیں کہ پورا 1 سپارہ پڑھ لیں، پورا 1 پارہ پڑھ لیں، ایک رکوع بھی شروع کر دیں، ایک رکوع پڑھیں، لیکن اس کی ترجمہ تو جاننے کی کوشش کریں، کیونکہ عربی ہماری زبان نہیں ہے. نہیں، ہماری زبان نہیں ہے، زبان سیکھنی چاہیے. آپ دیکھیں نا، یہ زندگی 60-70 سال کی زندگی گزارنے کے لیے ہم
کتنے سال لگاتے ہیں علم سیکھنے کے لیے, جاب کے لیے اور بزنس کے لیے, MBA کر رہے ہیں, کتنے سال لگتے ہیں. 1 سال بھی اگر آپ قرآن کے لیے عربی سیکھنے کے لیے دیں تو انشاءاللہ آ جائے گا. اصل میں بات یہ ہے نا کہ قرآن سے محبت, قرآن کی حقیقت اگر آپ کو اندازہ ہو جائے کہ کس طرح سے اللہ رب العزت نے اس میں ہمارے لیے ہدایات اتاری ہیں, تو آپ بنا قرآن کے بے چین رہیں گے, آپ رہ ہی نہیں سکتے. میں خود اپنی مثال اسی لیے لوگوں کو ترغیب دلانے کے لیے بیان کر رہا ہوں کہ میں بے چین رہتا ہوں اگر میں قرآن نہ پڑھوں ترجمے سے, اور اس کی جو تفسیریں بزرگوں نے لکھی ہیں وہ سب. جو لوگ منع کرتے ہیں قرآن کا ترجمہ پڑھنے کے لیے, بس ان کی نیتوں پہ تو شک نہیں کیا جا سکتا, مگر اللہ کے ہاں وہ خدا نخواستہ پکڑے گئے تو بہت برا حال ہوگا. کیونکہ قرآن میں اللہ رب العزت نے خود یہ بات کہی ہے سورہ قمر میں بار بار کہ میں نے ہدایت کے لیے اتارا ہے اور اسے آسان کیا ہے سمجھنے کے لیے. ہے کوئی ہدایت لینے والا؟ مولانا صاحب, اس پہ قرآن سے دوری کے اسباب کیا ہیں؟ یعنی کیوں دور ہوتے جا رہے ہیں لوگ, یا لوگ قرآن پاک پڑھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے, سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ کیا آخرت پر ایمان نہیں رہا, کمزور ہو گیا؟ نہیں, آخرت پہ تو ایمان ہے مگر یقین نہیں ہے. ایک تو ہوتا ہے معلوم علم, آخرت کا علم تو ہے لوگوں کو لیکن یقین نہیں ہے. یقینی کمی آ گئی. یہ سب سازشوں کے تحت قرآن سے دور کیا گیا امت کو, اور قرآن کو صرف تلاوت پہ لگا دیا گیا. اصل میں جو حق تھا قرآن کا, پھر وہی بات میں جو کہہ رہا ہوں, قرآن کہتا ہے کہ جو کسی چیز کا حق ادا نہ کرے وہ ظالم ہے. تو وہ قرآن کا حق ادا نہیں کر رہی امت, اسی لیے اتنی پستی میں ہے, اسی لیے اتنا زیادہ برا حال ہے. اگر یہ قرآن کا حق ادا کرنے لگے, قرآن کا حق جو ہے قرآن نے جگہ جگہ 5 حق قرآن کے بیان کیے ہیں. اس کی تلاوت جس طرح اس کا حق ہے, تجوید کے ساتھ سیکھ کے اس کی تلاوت کی جائے, اور روز کے معمول کے ساتھ قرآن کی تلاوت کو. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ قرآن صرف ترجمہ پڑھ لیا جائے کافی, وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. کیونکہ قرآن عربی زبان میں آیا, عربی زبان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان ہے. سب سے پہلے حدیث ہی قرآن ہے. تو حضور کی سنت سب سے بڑی یہی ہے کہ قرآن کی تلاوت کی جائے, اس کے بعد اسے سمجھا جائے, اس میں غور و فکر کیا جائے, اس کی لوگوں میں دعوت دی جائے, اس پہ عمل کیا جائے. یہ 5 حق قرآن جگہ جگہ اپنے بیان کرتا ہے. ان حق سے ہی ہم دور ہو گئے, صرف ایک ادا کر رہے ہیں, حق ادا کر رہے ہیں کہ ہم اس کی تلاوت کر رہے ہیں. یہ تو 20% ہوا. 5 حق قرآن کے بار بار علماء دین بھی, سب بزرگان دین بھی بیان کرتے رہتے ہیں. آپ 20% پہ رہیں گے تو 80% تو آپ کو نقصان ہی ہوگا. ظاہر سی بات ہے, اگر آپ قرآن کا حق ادا کریں گے تو آپ اللہ کی نظر میں ظالم نہیں ہوں گے. پھر اللہ کی طرف سے ہدایات, برکتیں, رحمتیں, ایسی چیزیں ملیں گی. آپ یقین کرو, برکت کہتے ہی اسے ہیں کہ آپ کے کم پیریڈ میں, کم چیزوں میں اضافہ, اندیکھا اضافہ. جب آپ اللہ کے احکام مانیں گے, اس کے کلام کو مانیں گے, اس میں غور و فکر کریں گے, تو ایسی برکتیں آپ کی زندگی میں آئیں گی, آپ کی عمر میں, آپ کی صحت میں, آپ کے وقت میں, آپ کی اولاد میں, آپ کے مال میں, کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. بھائی برکت ہوئی, وہ برکت کیا چیز ہے؟ برکت انسین چیز ہے جو آپ کو نظر بھی نہ آئے اور آپ کی چیزوں کو بڑھا دے. بالکل ماں صاحب, اللہ کا راضی ہو جانا یہ بہت بڑی بات ہے, اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے کتنی ساری چیزیں ابھی آپ نے بیان کر دی. انشاءاللہ موقع ملے گا تو گفتگو کے سلسلے کو آگے ضرور لے چلیں گے, لیکن یہاں وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, اور بریک کے بعد ناظرین اپنے ہم کالرز کو شامل کریں گے اس پروگرام میں. آپ دیکھتے رہیں رائے نجات. ناظرین, وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. گفتگو کے سلسلے کو تھوڑی دیر کے لیے روک رہے ہیں. 2 کالرز ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کر لیں. ریحانہ صاحبہ فرمائیے, استقبال ہے آپ کا, سوال کیا ہے؟ وعلیکم السلام. مجھے آپ کا پروگرام بہت اچھا لگتا ہے. مولانا صاحب جو میں اس پہ عمل کرنے کی پوری کوشش کرتی ہوں. میں جاننا چاہتی ہوں کہ پیریڈ, مولانا صاحب بولتے کہ رات میں سوتے ہوئے درود شریف پڑھو, تیسرا کلمہ پڑھو, وضو بنا کے, تو کیا پیریڈ کے دوران اپن یہ سب پڑھ سکتے کیا؟ جی ٹھیک ہے. اور بھی کوئی سوال ہے؟ رابعہ بہن آپ بتائیں, آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم شگفتہ جی. وعلیکم السلام. جی رابعہ, وہ ہمارا پہلا سوال ہے کہ ہمارے 4 سوال ہے. ہمارا پہلا سوال ہے کہ ہمارے بڑے باجی, ان کا نام کیفیہ انجم ہے, ان کے نام کے معنی جاننا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا, اور ہمارا دوسرا سوال ہے, ہمارے جو سب سے بڑے بھیا ہیں تو ان کو خواب کے اندر ایسے دکھا ہے کہ اللہ محمد. ٹھیک ہے. تیسرا, جانے سے انتقال ہو رہا ان کا, اور ہمارے امی آئے تو ان کی دھڑکن واپس آ گئی. اچھا, اللہ بہتر کرے. تیسرا یہ ہے کہ نماز قضائے عمر نماز کی نیت کیسی باندھتے. ٹھیک ہے. چوتھا, اور چوتھا سوال ہے, ہمارا جو اذہان نام ہے اس کا محمد اذہان, تو وہ بہت روتا. کتنے عمر کیا ہے؟ رات میں سوتا ہے, دوائی لائی تھی انہوں نے, تو رات میں بہت روتا ہے. وہ عمر بتا دیجئے بچے کی, تاکہ مولانا صاحب کوئی اس کو علاج بھی تجویز کر سکیں. فرمائیے, بچہ کتنا بڑا ہے؟
मौलाना साहब इनसे रब्ता नहीं रहा। बहरहाल सवालों की जाने बढ़ते हैं। दरूद शरीफ या तीसरा कलमा, सूरह इखलास, सूरह फातिहा, ये औरतें अपने मखसूस अय्याम में पढ़ सकती हैं? जी, असल में सिर्फ नमाज़ों की मनाही है। ज़बान क्योंकि पाक होती है तो औरतों को बल्कि चाहिए कि उन दिनों में ये सारी प्रैक्टिस जारी रखें। कुछ उलमाए दीन तो ये तक कहते हैं कि वज़ू करके मुसल्ले पे बैठे भी हैं और वहाँ दुआएं करें, नमाज ना पढ़ें, क्योंकि फिर उससे हैबिट ख़त्म नहीं होती, आदत लगी रहती है और फिर ओपर असर नहीं लगता। फिर जब पीरियड से पाक होने के बाद नमाज़ें शुरू होती हैं तो ज़बान क्योंकि पाक है तो दुरूद भी पढ़ सकती हैं, वज़ू भी कर सकती हैं, तीसरा कलमा भी पढ़ सकती हैं, बल्कि पढ़ना चाहिए, क्योंकि उन दिनों में सिर्फ और सिर्फ नमाज ही मनाही है, कुरान छूने ही मनाही, बाकी सब काम वो कर सकती हैं। जब किचन के काम करती हैं और ज़बान पाक बताई गई है तो फिर सब कुछ पढ़ सकती हैं। जी, अब राबिया का पहला सवाल जो है, फैज़ी अंजुम, इसका मतलब ये जानना चाह रही है कि इसका मतलब क्या है? फैज़ी अंजुम का मतलब ये है कि फैज़ पहुँचाने वाली। जी, और अंजुम जो है वो सितारों की जमा हो गई। बाकी सवालों के लिए थोड़ा सा इंतज़ार। रईस भाई, आप बताइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। ये जानना चाहता हूँ, मेरे लड़के का नाम आमिर और लड़की का नाम नाहिद और एक का नाम इकरा और एक का नाम तर, इनके मायने जानता हूँ। आपने इकरा के बाद कौन सा नाम बताया? एक आमिर खान, नाहिद, इकरा, और चौथा नाम क्या है? अनंता। रमशा। जी ठीक है, अनंता। ठीक है। बाबर भाई, इस्तकबाल है आपका, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि मेरे एक तो काम धाम में बड़ी परेशानी रहती है जी, और दूसरी बात मेरी बीवी जो है वो हमेशा बीमार रहती है, उसके ना कमर में दर्द रहता है। ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार। मौलाना साहब, जैसे इन्होंने बताया कि वो बच्चा छोटा रोता है बहुत ज़्यादा, उसके लिए क्या हो सकता है? कोई इलाज वगैरह तजवीज़ करते हैं आप? असल में एक तो उन्होंने उम्र नहीं बताई, लेकिन उसके लिए ये करें कि एक तो 3 मुनक्का उसे रात में दें सोते हुए, और 11 बार सूरह काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरूना वाली सूरत आखिरी पारे में, आखिरी सूरतों में है, वो पढ़ के बिस्मिल्लाह के साथ, और उसके उल्टे कान में दम कर दें। जब भी ज़्यादा रोए इंशाल्लाह हाथ के हाथ चुप हो जाएगा। 11 बार सूरह काफिरून उल्टे कान में दम करना है। जी, अब इनके भाई ने ख्वाब में देखा आसमान पर अल्लाह मोहम्मद लिखा हुआ, फिर इनकी धड़कनें, सांस की जो सांस थी वो रुक गई, वालदा आई तो धड़कनें जारी हो गई। ये बस मुबारक ख्वाब है। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इन्हें सदका वगैरह करना चाहिए और शुक्र मनाना चाहिए कि इन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख्वाब में अपना नाम और रसूल का नाम दिया। ठीक है, चौथे सवाल के लिए थोड़ा सा इंतज़ार। राबिया, क़ज़ाए उम्री के बारे में भी जानेंगे। गज़ाला साहिबा का सवाल ले रहे हैं, बताइए बहन, सवाल क्या है? मतलब किसी आयत बताइए जो हम पढ़े और हमारा मकान बन जाए। ठीक है, मकान की तामीर के लिए पहले क़ज़ाए उम्री की नीयत बता दें मौलाना साहब, कैसे नीयत की जाएगी? असल में नीयत तो कहते हैं दिल के इरादे को, और अगर कभी नमाज कोई क़ज़ा हो जाए तो उसे अदा कर दें। नीयत का मामला तो यही है कि जहन में रहना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। बाकी तो कोई ज़बान से नीयत करने की बहुत ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जहन में होनी चाहिए कि हम ये फला नमाज पढ़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। खुर्शीद, बताएं सवाल क्या है? हाँ, फरहान पढ़ाई में होशियार नहीं है, उसके लिए पूछ रही। फरहान की उम्र क्या है? 12 साल का है। ठीक है जी। मौलाना साहब, काम में रुकावटें आ रही हैं, ये बाबर साहब का सवाल है। हाँ, असल में ये थोड़ा सा अपनी नमाज़ों की पाबंदी करें और गुस्सा ना करें। गुस्सा आना तो सुन्नत है, करना गुनाह है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पी लिया करते थे। अगर ये अपने गुस्से पे काबू रखेंगे तो इंशाल्लाह इनका बहुत जल्दी 5 नमाज़ें अपनी दुरुस्त रखें, और 300 बार या ज़लजलाल वल इकराम, और 300 बार या वली या वाली या नसीर, 40 बार आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन रोज़ पढ़ें। आप देखेंगे इंशाल्लाह कितनी जल्दी आपके सारे काम बन जाते हैं, कोई कर्ज नहीं रहेगा, इंशाल्लाह बिल्कुल सेट हो जाएगा। एक बार दोहरा दीजिए मां साहब, क्योंकि 300 बार या ज़लजलाल वल इकराम, 300 बार या वली या वाली या नसीर, और 40 बार आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि भाई नोट कर लिया होगा आपने। नहीं, इन्होंने एक कमर के दर्द भी बताया था अपनी बीवी उसके लिए थोड़ा सा इंतजार। 2 कॉलर्स हमारे साथ हैं, जी। पहले उनका सवाल ले लें। काफी देर से इंतजार कर रही है। राबिया, पहले आप बताइए सवाल क्या है? हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, वो मैं ये कह रही, मैं गांधी समाधि से बोल रही हूँ राबिया। जी, अपना सवाल बताइए। वो मेरा ना शौहर गुस्सा बहुत करते हैं मेरे ऊपर। नाम क्या है? आप अपने शौहर का नाम बताइए। मेरे शौहर का नाम है गफ्फार खान। गफ्फार खान, हाँ ठीक है। आलिया, आप बताइए सवाल क्या है? हाँ, कुरान में 19 के बारे में बताए थे मेरे को, काफ
काफ या आइन सात से 7 आयतें पढ़ने के लिए 6 मरतबा पढ़ के 7वें मरतबा सूरत खत्म तक पढ़ने को बोले, वो कौन सा टाइमिंग है? अब ये वक्त तो याद नहीं है, लेकिन ये जहाँ तक याद है मौलाना साहब ने औलाद के लिए सूरह मरियम की इब्तिदाई आयत आपको बताई थी। तो मकरूह जो औकात हैं उसको छोड़कर बाकी आप किसी वक्त भी पढ़ सकती हैं। वैसे ये सवाल नोट कर लिया है। जब वैसे मौलाना साहब से जान लें, मौलाना साहब कुरान पाक की तिलावत के लिए या वजीफ़े के लिए क्या कोई वक्त भी मुकर्रर होता है? नहीं, वक्त कोई मुकर्रर नहीं। कुरान खुद ये कहता है कि सुबह के टाइम जो है कुरान की तिलावत जो है वो ज़्यादा मौसर है। तो अगर ये फजर में पढ़ेंगी तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। जी, कोशिश करें कि इंशाल्लाह फजर के वक्त थोड़ा सा कुरान ही निकाल खुद सकें। कहता है, कुरान नहीं कहा है। बिल्कुल मौलाना साहब। अब हम आते हैं कमर में दर्द की तरफ। ये शिकायत है बाबर साहब की अहलिया को, कमर में दर्द की शिकायत है। असल में ये तो मालूम करना पड़ेगा उनसे। अगर उन्हें लिकोरिया की शिकायत है तो फिर वो 50 ग्राम चने रोज़ खाएं नाश्ते में, मैं छिलकों के भुने हुए चने, और रात को हल्दी वाला दूध पिएं या खाली कैप्सूल मंगा लें, उनमें हल्दी भर के दूध पिएं, तो इंशाल्लाह कमर का दर्द उनका ख़त्म हो जाएगा। गज़ाला कोई दुआ बता दीजिए अगर उनको। या सलाम या अल्लाह, या सलाम या अल्लाह मुस्तकिल पढ़ती ना इंशाल्लाह, और हाथ पे दम करके अपने फूंक मार के कमर पे फेर लिया करें, दर्द हाथ के हाथ इंशाल्लाह जाएगा। इंशाल्लाह। तबस्सुम साहब इस्तकबाल है आपका, फरमाइए सवाल क्या है? तबस्सुम साहब टीवी की आवाज़ थोड़ी देर के लिए कम कर दें। तबस्सुम, वक्त हाथ से जा रहा है, ऐसा ना हो कि आपकी कॉल ड्रॉप हो जाए। अपना सवाल बताइए टीवी की आवाज़ म्यूट करके। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा हाथ में एक्जिमा हो गया, एक्जिमा का इलाज नहीं होता क्या? बिल्कुल होता है, अभी बताएंगे हकीम साहब। जी मौलाना साहब फरमाइए। एक्जिमा हो गया। एक्जिमा के लिए ये करें कि एक तो कस्ते श्री आती है, कूट मिट्टी भी कहलाती है, उसे पीस के घर पे ही, जड़ होती है एक लकड़ी की, बहुत मुलायम होती है, एकदम पिस जाती है, तो और आधा चम्मच सुबह शाम खाएं, खाने के बाद दोनों टाइम। और उन्नाब के दाने ले लें, 5 उन्नाब के दाने रात को भिगो दें और सुबह खा लें। और बोरोलिन लगा दें या बोरोलिन टाइप कोई भी क्रीम उस पर अपने जहाँ पे भी उनके ज़ख्म हो रहे हैं। और नहाने के बाद नारियल का तेल मलें, तौलिया से जिस्म साफ़ करके और नारियल का तेल मल लिया करें, एक्जिमा सब खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। अब्दुल मतीन साहब फरमाइए सवाल क्या है? अब्दुल मतीन साहब थोड़ी देर के लिए टीवी की आवाज़ कम कर दें। जी मैं ये जानना चाह रहा था। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, मैं जानना चाह रहा था कुरान पाक कैसे बख्शा जाता है? ठीक है इस्लाम भाई, आप बताइए कैसे, सवाल क्या है? ये हमारे घर में बहुत ज्यादा परेशानी रहती है, बहुत ज्यादा तकलीफ रहती है कि कहीं से भी पैसा आता हाथ में रुकता नहीं है। ठीक है मौलाना साहब। जी जी, मेरे घर में बहुत ज्यादा तकलीफ रहती है। आपका सवाल नोट कर लिया भाई। इसके अलावा भी कुछ जानना चाह रहे हैं? कहीं से भी पैसा हम लोग कमाते लाते घर में, लेकिन पैसा हाथ में रुकता नहीं है। नमाज की कोशिश करते हैं, नमाज हो नहीं पाती हमसे। हमारे अब्बू जान 5 वक्त के नमाजी है। जी मौलाना साहब, कोशिश करते हैं लेकिन नमाजें हो नहीं पाती, बड़े अफसोस की बात है। असल में नमाज का जो मामला है ना, वो तो जब तक हमारे रगों में नमाज नहीं उतरेगी तब तक, हुजूर ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अगर आप हुजूर की उम्मती हैं, हुजूर से आपको मोहब्बत है, जो ईमान का तकाजा है, हुजूर की मोहब्बत के बिना ईमान मुकम्मल नहीं होता। तो जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नमाज नहीं छोड़ी तो आपकी क्यों नहीं पूरी होती हैं? आप ये देखें ना, आपको सफ़र पे जाना हो, आपके खाने का टाइम हो, आपके किसी काम का टाइम, सब काम करते हैं आप। नमाज के बारे में अपनी विल पावर को मजबूत करें और अल्लाह से तय करें, दुआ करें अल्लाह से तौबा करके पिछली नमाज़ों की कि आगे नहीं छोड़ूंगा, और फिर छोड़े ना। जैसे भी शुरुआत करें, चाहे फ़र्ज से शुरुआत करें, लेकिन शुरू कर दें, फिर दिल लगने लगे तो पूरी नमाज़ें पढ़ें। अब परेशानी आती ही इसलिए है कि हमारा सारा ताल्लुक़ अल्लाह से नमाज़ों के हवाले से। हर नमाज के बाद अपनी परेशानी अल्लाह के आगे रखें। दूसरे कुछ दिन अपने घर में अजान दें, सुबह शाम, सुबह फजर के बाद, रात इशा के बाद अजान दें, और 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के पानी पे दम करके वो सब कोनों में छिड़क दें। लेटरिन बाथरूम को छोड़ के अपने घर के सब कोनों में छिड़कें एक बार सिर्फ, और सुबह शाम अजान दें 15-20 दिन। आप देखेंगे कैसी परेशानी आपकी चली जाती है। खैर बरकत के लिए, खैर बरकत के लिए 300 बार या जल जलाल वाली कराम, और 300 बार या वली या नसीर, और 40 बार आयत करीमा पढ़ें और अल्लाह से दुआ करें, इंशाअल्लाह परेशानी दूर है ना। फरमाइए आपका सवाल क्या है ना? मैं सुन पा रही हैं? ऐसा लगता है हिना से राब्ता नहीं रहा। सिदरतुन्निसा साहिबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है? हेलो जी बहन। हेलो हाँ सिदरा, आपको सुन पा रहे हैं, फरमाइए सवाल क्या है?
हेलो, मैं बोल रही हूँ, मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, मैं डेली देखती हूँ। बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको जज़ाए खैर तो दे। ये आप प्रोग्राम दिखा रही हैं, मतलब जो सूरतें बताती हैं आप, इसे मतलब सूरत का कुरान शरीफ में नाम बता दीजिए, कौन से सूरत में कौन सी है। ठीक है, इंशाल्लाह आपकी आपकी तजवीज़। से बात करके जी जी, हमें भी बहुत मुश्किल खुशी से। हुई, और आप अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे कि आप प्रोग्राम देखती हैं और अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता करे। अयूब साहब फरमाइए, आपका सवाल क्या है? जी मुकम्मल, हम कोई भी काम करते हैं उसमें कामयाबी नहीं मिलती हमको। नमाज पढ़ते हैं अयूब भाई? पांचों नमाजों की पाबंदी होती है अयूब भाई? नमाजों की पाबंदी होती है, पाबंदी से नमाज अदा करते हैं आप? जी नमाज तो अभी नहीं पाबंदी हो पाई है। ठीक है, एक छोटा सा वक्फा, एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, बहुत जल्द हाजिर होंगे। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। रेहाना साहब हमारे साथ हैं, आइए सवाल लेते हैं। बहन बताएं सवाल क्या है? जी रेहाना, आपसे मुखातिब में, फरमाइए। बहुत खुशी हुई आपसे हमारी बात हो रही है, लेकिन हमारा एक सवाल है। हमारे अम्मी का इंतकाल हो गया, 3 महीने हो गए, मगर अब भी ऐसा लगता है वो साथ में है हमारे। ऐसा क्यों हो गया? लगता है कभी लगता अंदर है, लगता ही नहीं अम्मी हमारी हमसे दूर हो गई। अल्लाह आपको सब्र जमील अता करे। जी मौलाना साहब, इसी सवाल को असल में ये तो माँ बाप से मोहब्बत का तकादा है, और ये जो रेहाना साहिबा हैं ही बहुत जज्बाती औरत, बचपन से ही बहुत मोहब्बत की औरत हैं। इन्हें अपनी माँ से लगाव भी बहुत था, तो उनकी इसाले सवाब के लिए कुछ ना कुछ पढ़ के भेजती रहे। हर नमाज के बाद उनके लिए दुआ करें, और मतलब डरे ना इस बात से। अगर उनकी जो माँ उन्हें महसूस होती है तो अच्छी बात है, अच्छी अलामत है। उससे ये रहेगा कि इन्हें माँ याद भी रहेगी और उनके इसाले सवाब के लिए कुछ पढ़ती भी रहेगी। हर नमाज के बाद 3 दफ़ा कुल अल्लाह पढ़ दें आगे पीछे दुरूद के साथ, तो इंशाअल्लाह एक कुरान का सवाब उन्हें मिलता रहेगा, क्योंकि हदीस से ये बात साबित है, 1 तिहाई कुरान के बराबर सूरह इखलास की फजीलत हुजूर ने बयान की। जी, एक भाई ने सवाल, अब्दुल मतीन साहब ने सवाल किया कि कुरान मजीद को ख़त्म कर लेने के बाद इसाले सवाब किस तरह किया जाए, किस तरह बख्शा जाए मरहूमीन? बस दुआ की जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह इसका सवाब जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक को, उसके बाद तमाम मुसलमानों की रूह को, और फिर जिनके लिए उन्होंने पढ़ा है, सबसे पहले तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा एहसान है तो उन्हीं के ऊपर भेजना चाहिए। उसके बाद फिर अपने जिनके लिए उन्होंने पढ़ा है उन्हें भेज सकते हैं। यही सवाल इसाले सवाब का तरीका। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी नसीम साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। मैं बेंगलुरु से बात कर रही हूँ। मेरी शादी होके 5th मंथ रनिंग है ये, लेकिन मेरे शोहर किसी से नाजायज रिश्ता रख के मेरे से कुछ बात भी नहीं कर रहे ठीक से, बहुत गुस्से पे रहते हैं। 1 महीना हो गया, कॉल भी नहीं, कुछ भी नहीं। मैं मेरे मम्मी के घर पे हूँ। अल्लाह आपकी परेशानियों को दूर करे। एक बात बताइए, आपके शौहर आपको, जैसे आपने बताया कि कॉल भी नहीं करते हैं, तो आपसे मुलाकात वगैरह कुछ भी नहीं है? नहीं, कुछ भी नहीं। लाइक 1.5 मंथ हो गया मैं बैंगलोर पे आके। कुछ नाजायज रिश्ता रखे है करके मैं सुना, पूछी था मेरे पास झगड़ा करके उन्होंने ही लगा के हम पे छोड़ के गए हैं। ठीक है, उन्होंने झगड़ा किस बात पे किया? मुझे कुछ बोला नाजायज रिश्ता रखा है किसी से करके, मेरे जेठानी ताई ने बोला। नहीं, ये जो गलत रिश्ता है, नाजायज रिश्ता है, ये आपके शौहर ने किससे कायम कर रखा है? सॉरी, ये नाजायज रिश्ता जिसका आप जिक्र कर रही हैं बार बार कि आपके शौहर का अफेयर है किसी से, इसके बारे में उन्होंने आपको बताया? हाँ बताया मुझे। अफेयर है, वो लड़की की शादी होके 3 बच्चे भी है। कमाल है मौलाना साहब, इनकी शादी को 5.5 महीने हुए हैं और इनके शौहर एक शादीशुदा और 3 बच्चों की माँ से इश्क लड़ा रहे हैं। हाँ, बस ये असल में दीन से दूरी की बात है, मालूमात है नहीं। ये हराम काम है, जिना को शैतानी काम और हराम काम, बल्कि ये तक कहा है कि इसके पास भी ना फटको, मतलब उस रास्ते भी ना चलो, उस तरफ देखो ही मत। लेकिन क्योंकि मालूमात नहीं, कुरान पढ़ते नहीं, इसलिए मालूम। इन्हें ये करना चाहिए बहन को कि ज़्यादा उनसे शिकायत ना करें, ना उनसे लड़ें, बल्कि सारी शिकायत अपने अल्लाह से करें। ना उनकी शिकायत मायके में करें, ना ससुराल में। 2 नफिल पढ़ें और अल्लाह के आगे गिर गिराएँ। 1 हफ्ते तक ये अमल ये करें कि 2 रकात नमाज नफिल वित्रों से पहले पढ़ें, और दोनों रकात में अलहम्दु शरीफ के बाद सूरह मुम्तहिना है 28वें पारे में 60 नंबर सूरत, उसकी 7वीं आयत पढ़ें। असल्लाहु यजल बैनकुम से शुरू है वो, और उस आयत को 7 बार दोनों रकात में पढ़ें। उसके बाद सलाम फेरने के बाद 70 बार ये दुआ करें कि अल्लाह, जैसे आपने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया था, ऐसे ही मेरे शौहर उनका नाम लेके कि उनका दिल मेरे लिए नरम कर दीजिए। आप मुतमईन रहें, इंशाअल्लाह 1 हफ्ते में उनका फ़ोन आ जाएगा। और हर जुमेरात की रात को 1000 बार या वली पढ़ के अल्लाह से दुआ करें उनके लिए कि अल्लाह, आपने उनकी निगाह में मुझे दिया है, उन्हें मेरे मतलब कर दीजिए, मुझे उनके मतलब कर दीजिए।
دوسرے شکایت نہ کریں، لڑیں نہ، بلکہ انہیں پیار سے اپنی طرف لائیں، اپنی طرف اکسائیں، بلکہ جانے کی کوشش کریں ان کے پاس. اس کے بعد آپ ان کے ساتھ رہ کے انہیں ٹھیک کر سکتی ہیں، ان سے دور رہ کے نہیں ٹھیک کر سکتی. بالکل مولانا صاحب، اور اب موقع ملا تو ضرور جانیں گے ایسی عورتوں کے بارے میں جو دوسری عورتوں کا، اپنی بہنوں کا گھر خراب کرتی ہیں. وہ اپنے شوہر سے خیانت کر رہی ہیں، اپنے بچوں سے خیانت کر رہی ہیں، 3 بچوں کی والدہ ہیں، وہ انہیں بالکل زیب نہیں دیتا. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم ان سے سوال لے لیں. جعفر بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جعفر بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جعفر صاحب ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے کم کر دیں اور اس کے بعد سوال بتائیے. ہمارے میاں بیٹے میں لڑائی جھگڑا ہو کے 600. السلام علیکم، میں یہ سے حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جعفر بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام جعفر ہے، جعفر علی. آپ حیدرآباد سے بول رہے ہیں. جی 6 سال سے لڑائی جھگڑا ہوتا، ہم دونوں الگ ہی گھر ہیں. میرا نام بولتے ہیں، ان کو کام سے نہ اٹھ رہے ہیں. میرا بچہ میرے پاس ہے، بچی ان کے پاس ہے. نام کیا ہے وائف کا؟ لڑائی جھگڑا سے دور کر رہے ہیں. وائف کا نام؟ جعفر صاحب اپنی اہلیہ کا نام بتائیے، اپنی وائف کا نام بتائیے. یاسمین ہے. یاسمین. یاسمین، ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ کس بات پہ آپ کا جھگڑا ہوا جو بچوں کا بھی بٹوارا ہو گیا؟ بچہ نہیں بولے تو میری بیٹی ان کے پاس ہے، 10 سال کی بیٹی ہے. ہاں 16 سال کا بیٹا میرے پاس ہے. جی میرا نام بولے تو بھی، میرے بیٹے کا نام بولے تو بھی انہوں نزدیک نہیں آنے دے رہے. میرا بیٹا ان کے گھر کو گئے تو بھی ذرا بات کرنا نہیں، لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں. یہ جعفر بھائی یہ بتائیے کہ آپ لوگوں میں جھگڑے کی نوعیت کیا تھی جو کہ 6 سال سے آپ لوگ ایک دوسرے سے دور ہیں؟ طلاق تو نہیں دی آپ نے؟ طلاق نہیں، طلاق نہیں ہوئی. خدا دینے کی کوشش کر رہے تھے اسٹارٹنگ میں، جی مگر کہ میں نہیں دیتا ہوں بول کے پھاڑ دیا ہوں. اچھا کرتے ہیں، اللہ آپ کے گھر کو جوڑے. جعفر بھائی مولانا صاحب دریافت کرنا چاہ رہے ہیں کہ قرآن پاک پڑھے ہوئے ہیں؟ ہاں میں قرآن نماز پڑھتا ہوں، فجر کی نماز، مغرب کی نماز پکا پڑھتا ہوں، قرآن شریف بھی پڑھتے رہتا ہوں. جی میں کبھی بھی سہارا سے اردو بنا کے رہتا ہوں. ابھی میرے گھر میں کیوٹی چلتے تھے، کیوٹی اللہ کے آئے تک چلتے تھے. آپ اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں، اللہ آپ کے گھر کو آباد رکھے، جوڑے رکھے. مولانا صاحب ایک سوال اور پونم صاحبہ کا ہے. بتائیے پونم جی آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی پونم جی. جی تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو گھر میں رہتے ہیں، ہمارے برابر میں ایک عورت ہے، میرے شوہر اس سے بولتے بالتے ہیں اور ہمیں جلن ہوتی ہے، لڑائی راتوں دن رہتی ہے. اور میرے شوہر کہتے ہیں ہم ایسا کچھ کر نہیں رہیں گے، راتوں دن ہمارے گھر میں لڑائی مچی رہتی ہے. پونم جی یہ بتائیے آپ کے شوہر اس عورت سے گفتگو بات چیت کرتے ہیں تو آپ کو غصہ آتا ہے؟ جی جی جی. اچھا ایک بات بتائیں، اگر رسمی سی بات چیت ہوتی ہے، حال احوال پوچھ لیا جاتا ہے، آپ نہیں چاہتی کہ وہ اس سے بات کریں؟ جی ٹھیک ہے، ضرور جانیں گے کہ کس طرح روکا جائے، کیونکہ شک جو ہے وہ محبت کی قینچی ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں ناظرین. سوالات بہت سارے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں انہیں یاد کرنے کی. آپ دیکھتے رہیں راہ نجات. بریک کے بعد ملتے ہیں. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. 6 سوالات ہیں میرے پاس. 2 سوالات بہت طویل ہیں جنہیں تھوڑا سا ہم کہیں گے کہ انتظار کی زحمت دے رہے ہیں جعفر صاحب کو اور پونم صاحبہ کو. چھوٹے سوال پہلے لیتے ہیں. رابعہ صاحبہ کے شوہر کو غصہ بہت آتا ہے مولانا صاحب، انہوں نے ان کا نام بتایا غفار خان. ہاں انہیں یہ چاہیے کہ ایک تو ان کے اوپر دم کریں یا شہید پڑھ کے جب وہ سوتے ہوئے ہوں 21 بار، یا شہید سرانے کھڑے ہو کے اور پائنتیوں کھڑے ہو کے 21 بار سورہ اخلاص، 3 بار درود شریف آگے پیچھے کھڑے ہو کے پیروں کی طرف کھڑے ہو کے ان کے اوپر پھونک مار دیں جب وہ سوتے ہوئے ہوں. اور ایک جمعرات کی رات کو یا ولی پڑھیں 1000 بار اور اللہ سے دعا کریں. اور کسی دن مغرب کے بعد یا ودود 1000 بار پڑھ کے چینی اور نمک دم کر کے رکھ دیں اور وہ انہیں کھلائیں. انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا سارا معاملہ. کبھی 1-2 بار ایسا بھی کریں کہ چوتھے پارے کا دوسرا رکوع پڑھ کے پانی دم کر کے انہیں پلائیں. انشاءاللہ وہ کافی ان کا غصہ ختم ہو جائے. جی ایوب صاحب کو کامیابی نہیں ملتی نماز کے لیے، انہوں نے بتایا کہ کوشش ایوب صاحب کو یہ چاہیے کہ ایک تو اپنے نام کی اہمیت سمجھیں، ایک نبی کا نام ہے اور اس لیے اپنی نمازوں کی پابندی کریں. چاہے شروعات فرض سے کر دیں، اس کے بعد جب دل نہ لگنے لگے تو پھر پوری نمازیں پڑھیں، سنتیں بھی پڑھیں. اور 300 بار یا ذوالجلال والاکرام، 300 بار یا ولی یا والی یا نصیر، اور 40 بار آیت کریمہ، اور 100 بار لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ پڑھنا شروع کریں. آپ یہ دیکھیں گے کہ 1 مہینے کے اندر آپ کا انشاءاللہ تعالی
सारा का सारा मामला दुरुस्त हो गया। जी, गजाला साहिबा का सवाल है मकान की तामीर के सिलसिले में। मकान की तामीर के लिए इन्हें ये चाहिए कि एक तो ये कुरान में सूरह अनफाल है उसकी 10 नंबर आयत का विर्द करें। 7वीं सूरत है कुरान में सूरह, हाँ, तो उसकी 10 नंबर आयत का विर्द करें एक तो, और 41 बार सूरह फातिहा पढ़ के पानी को दम कर लें और अपने मकान में छिड़क दें, उनका मकान इंशाल्लाह बन जाएगा। जी, फरहान साहब को पढ़ाई में दिल नहीं लगता है, ये खुर्शीदा साहबा का सवाल है। हाँ, उस बच्चे के लिए ये करें कि एक तो 100 बार उसे याद करा दें रब्बी ज़िदनी इल्मा की तस्बीह, और जब वो सो के उठे सुबह को तो उसके माथे पे हाथ रख के 21 बार या शहीद पढ़ें आसमान की तरफ देख के, और उसके ऊपर फूंक मार दें। 3-4 दिन में इंशाअल्लाह ताला उसका दिल भी लगने लगेगा। दूसरे, उसे याददाश्त के लिए मुनक्का बादाम और काली मिर्च खिलाएं। 3 मुनक्का 3 बादाम अगर छोटा हो और 2 काली मिर्च, और अगर बड़ा हो तो 5 मुनक्का 5 बादाम और 3 काली मिर्च रोज़ खिलाएं। इंशाल्लाह 10-15 दिन में आप देखेंगे उसका माइंड शार्प हो जाएगा इंशाल्लाह। जाफ़र साहब का सवाल, जैसे उन्होंने बताया है कि 6 साल से दोनों के दरमियान अलहदगी है, ये तलाक़ नहीं हुई है, वो खुला के लिए कहती हैं, लेकिन इन्होंने वो कागजात फाड़ दिए थे। असल में इनकी दोनों की ईगो प्रॉब्लम है और दोनों को बहुत ज़्यादा गुस्सा है, और उसी में इनकी लड़ाई हुई हैं। ये शुरुआत इस तरह से करें कि एक तो 2 नफिल पढ़ के अल्लाह से तौबा करें अपने गुस्से की, जो भी उनके साथ तशद्दुद इन्होंने किया है, और फिर वो अमल करें ईशा के बाद का, क्योंकि ये कह रहे हैं कि मैं 2 नमाज़ें पढ़ता हूँ। एक तो अपनी 5 नमाज़ों की पाबंदी करें, नमाज़ों की वजह से काम छूट जाए, काम की वजह से नमाज ना छूटे, ये ध्यान रखें आप, क्योंकि नमाज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक है और मेराज है मोमिन की। तो इस वजह से आप नमाज़ों की पाबंदी शुरू कर दें, और ईशा के नमाज में वित्रों से पहले 2 नफिल पढ़ें। दोनों रकात में सूरह मुम्तहना की 7 नंबर आयत, 28वें पारे में सूरह मुम्तहना है, 60 नंबर सूरत, उसकी 7वीं आयत पढ़ें दोनों रकात में अलहम्दो के बाद, और उसके बाद सलाम फेर के 70 बार दुआ करें कि अल्लाह जैसे आपने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया था, ऐसे ही मेरी अहलियाँ हैं यास्मीन, उनका दिल मेरे लिए नरम कर दीजिए। आप मिलने की कोशिश करें, तोड़ने की कोशिश ना करें। उसके बावजूद भी अगर वो नहीं मानती हैं तो उन्हें खुला का हक़ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कमिटमेंट को, निकाह को दोनों के हाथ में दिया है। गिरा मर्द के हाथ में है तलाक़ की, लेकिन खुला की इजाज़त औरत को दी है। अगर उनका आपसे दिल नहीं मिलता तो वो भी एक इंसान है, अल्लाह की बनाई हुई बंदी है। अल्लाह की नज़र में आप दोनों बराबर हैं, तो आपको अपनी ज़िद नहीं करनी चाहिए, बल्कि आप उन्हें तलाक़ दे दें। बच्चों का बंटवारा जो अल्लाह की तरफ से जैसे भी उनके लिए फैसला करेंगे अल्लाह करेंगे, उनके लिए भी रास्ता खुल जाए जिससे वो और शादी करें, और आपके लिए भी रास्ता खुल जाए। लेकिन एक कोशिश की जा सकती है, जैसे वो मैंने गुफ्तगू में आपने बताया, बताया पहले कोशिश करें। इनकी तरफ अगर से फिर भी नहीं मानती हैं तो फिर उसके बाद उन्हें खुला का पूरा हक़ है, क्योंकि वो भी एक हमारे जैसे मर्द हैं वैसी औरतें हैं, उन्हें ही पूरा हक़ है। बिल्कुल। पूनम साहिबा का जो सवाल है कि इनके शौहर किसी खातून से अगर सलाम अलैकुम इस तरह की छोटी मोटी बातें कर लेते हैं तो इन्हें गुस्सा आता है कि वो क्यों उससे मुखातिब हैं, क्यों बातें। पूनम को भी ये चाहिए मेरी बहन कि आप उन्हें बिल्कुल उनसे लड़ना बंद कर दें, सारी शिकायत बंद कर दें। आप सारी शिकायत अपने ईश्वर से करें, और या वली आप नोट कर लें, WALI, या वली 1000 बार आप थर्सडे नाइट में, अगले दिन फ्राइडे होता है, उस नाइट में आप पढ़ के और ईश्वर से प्रार्थना करें उनके लिए कि वो उन्हें ठीक कर दे। दूसरी बात यह है कि आप उनसे लड़ना शिकायत बंद कर दें। अगर आप आंखों से भी देख लें कुछ, तब भी उनसे शिकायत ना करें, सारी शिकायत ईश्वर से करें, जिसने आपको उनके साथ फेरे दिलाए हैं कि ईश्वर आपने इनके साथ मुझे बांधा है, इन्हें मेरे मतलब कर दो, मुझे इनके मतलब कर दो। तीसरी बात यह है कि आपको ये चाहिए कि आप लड़ने की बजाय अच्छा मेकअप, अच्छे कपड़े और अपनी तरफ रिझाएं अपने शौहर को। आप उनके लिए जायज़ हैं, पाक हैं। वो अगर नापाक औरतों की तरफ रुझान कर रहे हैं तो ये आपकी गलती है। लड़ने की बजाय उन्हें अपनी तरफ माइल करें, और फिर उनसे प्यार से जब उनका मूड अच्छा हो तब ये पूछेंगे अगर यही हरकत मैं करने लगूँ तो क्या आप मुझे घर में रखेंगे। ये सवाल बहुत अच्छा किया मौलाना साहब आपने। 100 बातों की एक बात है, अल्लाह आप दोनों के दरमियान मोहब्बत बनाए रखे। आमिर साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम। मैम मुझे मौलाना साहब से ये पूछना है, 2 सवाल पूछना है मौलाना साहब से मुझे। जी मैम, एक तो ये है कि मेरी अम्मी की शुगर है कि वो कितनी भी दवाई कर ले वो शुगर कमी नहीं होती उनकी है। और दूसरा सवाल ये मैडम कि हमने अपना कारोबार शुरू किया था मैडम, उसमें ऐसी किसी की नजर लगी, ऐसी लगी मैम पूरी तरह से बर्बाद हो गया। मेरे पास जो पैसे थे वो भी चले गए, और इतनी तंगी हो गई इस टाइम मैम की पूछते नहीं। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। थोड़ा सा इंतजार आमिर। खुर्शीदा साहिबा बताइए सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल है, मेरी बेटी के रिश्ते नहीं आते हैं। ठीक है,
آپ کا سوال بھی نوٹ کر لیا. شوگر کے لیے، ڈائبٹیز کے لیے کیا علاج ہے مولانا صاحب؟ اگر ان کی مدر کو کبھی بواسیر نہیں ہوئی ہے تو ایک چیز آتی ہے ایلوا، 2 چنوں کے برابر وہ ایلوا کھائیں، صبح کو بھی شام کو بھی، انشاءاللہ ان کی شوگر کنٹرول ہو جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کوئی دوائی لے رہی ہیں ابھی بند نہ کریں، جب وہ دیکھیں کہ ایلوے کا اثر ان کے اوپر ہونے لگا تب وہ پھر اپنی دوائی بند کر سکتی ہیں. یہ ایلوا کیا چیز ہے؟ ایلوا ایک چھال ہوتی ہے کہ مطلب کالے سے رنگ کا ہوتا ہے اور اس کی گولیاں بنا کے رکھ لیں، بہت سستا ہوتا ہے. عطار کہاں مل جائے گا؟ عطار کہاں مل جائے گا، 5-10 روپے کا منگا لیں بس. ایلوا بہت کڑوا ہوتا ہے، اس کی گولیاں بنا لیں، حلق میں رکھتے فوراً پانی پئیں کیونکہ زبان کو کڑوا کر دے، زہر جیسا ہوتا ہے بالکل. لیکن ان کی شوگر انشاءاللہ کنٹرول آ جائے گی. اور مٹھائی اور پھلوں کا بالکل پرہیز رکھیں جی. اور یا رحمان یا رحیم یا اللہ 300 بار اور 40 بار آیت کریمہ پڑھتی رہیں. اور سورہ بنی اسرائیل کی 80 نمبر آیت ہے ربی ادخلنی مدخل صدق، آخر تک اس آیت کو پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کی شوگر نارمل رہے گی، صرف پرہیز پہ رہ جائے گی انشاءاللہ. اب کاروبار جو ہے وہ نظر بد کا شکار ہو گیا، ختم ہو گیا تقریباً. ہاں، ایک تو بسم اللہ اللہم اذہب حرہ وبردہ و صباح، حدیث میں دعا آتی ہے نظر بد سے بچنے کی. اور آخری تینوں کل پڑھا کریں زیادہ سے زیادہ، انشاءاللہ حسد سے ہی بچیں گے، نظر سے ہی بچیں گے. اور یہ کریں کہ 300 بار یا ذوالجلال والاکرام، 300 بار یا ولی یا والی یا نصیر، 40 بار آیت کریمہ پڑھیں. اور اپنے گھر میں پانی چھڑکیں 41 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے بسم اللہ کے ساتھ، وضو کے ساتھ پانی پہ دم کر کے سب کونوں میں چھڑک دیں، لیٹرین باتھ روم کو چھوڑ کے. کچھ ہی دنوں میں پریشانیاں دور ہو جائیں گی. نماز کی پابندی رکھیں، اللہ سے دعا کریں ہر نماز کے بعد، کیونکہ تمام کام بنانے اللہ کے ہاتھ ہیں. بالکل. 30 سیکنڈ ہمارے پاس ہیں، اور رشتے کے لیے کوئی دعا مولانا صاحب اگر اس مختصر سے وقت میں ہو جائے تو؟ رشتے کے لیے دعا جو ہے وہ قرآن میں، جو اللہ رب العزت نے اپنے قرآن میں جو ہے شادی کے لیے رشتے نہ آتے ہوں تو سورہ فرقان ہے اس کی 54 نمبر آیت کا ورد کریں، انشاءاللہ تعالیٰ رشتے آنے لگیں گے. سورہ فرقان 25ویں سورت ہے اور اس کی 54 نمبر آیت کا 54 نمبر آیت کا ورد کریں تو انشاءاللہ رشتے آنے لگیں گے. اور باقی ایک عمل کر لیں، عصر کے بعد 300 بار یا رحمان یا رحیم یا اللہ، 40 آیت کریمہ 40 دن تک، صرف پاک دنوں میں ہوگا. جو ناپاک دن ہوں گے وہ دن آگے بڑھائے جائیں گے. باقی کوئی ناغہ نہیں ہوگی. صرف ایک دعا کرنی ہے کہ اللہ میرے لیے کوئی اچھا سا نیک رشتہ بھیج دیجیے. بہت شکریہ مولانا صاحب، بہت کم وقت میں آپ نے ہمارے تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کر دی. بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، تمام ناظرین کی طرف سے اور ہماری طرف سے. تو ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، لیکن بلا توقف 25 اہم خبروں کا سلسلہ شروع ہونے کو ہے. آپ سلام دیکھیں، ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.